अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, लेट नाइट कुक शो दे नाल तुहाडा मेज़बान हत्थ रिज़वी तुहाडी खिदमत विच हाज़िर है। जी साईं, क्या हाल है? ठीक ठाक है? मेरे को उम्मीद है तुसां बिल्कुल ठीक ठाक हो। सो असां खास तौर ते मैं अपने प्रोग्राम के आगाज़ विच तुहानू पता है मौसम की तब्दीली का जरूर जिक्र करें। जी साईं, मौसम मुकम्मल तौर पर तब्दील थी गए। हो सकता है जेड़े वेले तुसां प्रोग्राम ॾेदे पे हो उन वेले तुहाडे इलाके च खिड़ मिड़ थींदी पई होवे ते मौसम की तब्दीली जी इंसान के मिजाज उत्ते बहुत ज़्यादा रूनुमा थी, इंसान के मिजाज उत्ते बहुत वड्डी एक तब्दीली गिणते आती है जी मौसम की तब्दीली है। तो मौसम जोड़ा है तत्ता हो तो इंसान अंदरों तीखा थी वेंदे, मौसम ठंडा हो तो इंसान तो ठंडा लगते। खैर तो सही लेट नाइट कुक शुदा फॉरवर्ड का पता है असा अपने ही प्रोग्राम में जिंदगी के मुख्तलिफ शोबे नाल ताल्लुक रखें लोगों को दावत दें। कहीं का ताल्लुक कहीं शोबे नाल होंगे तो कहीं का ताल्लुक कहीं शोबे नाल होंगे। फॉरवर्ड प्रोग्राम तो बहुत ईजी है, बहुत आसान जो टॉपिक है प्रोग्राम का। इंसान के जोड़े मुआशी मसाइल हैं, इंसान के मुआशरती जोड़े मसाइल हैं, सोशल इशूज़ जोड़े असल होंगे उत्ते जो गुफ्तगू करेंदे रहंदे ते असां उहदे उत्ते गुफ्तगू भी करेंदे रहंदे, गुफ्तगू थींदी रहंदी उहदे उत्ते। अज का प्रोग्राम जोड़ा एक खसूसी नौईयत का प्रोग्राम है। असां हर वेले रिमोट साडे हथ जो होंदा टीवी का, असां उहदे उत्ते मुख्तलिफ जो न्यूज़ देते पे होंदे, किथां कोई वाक़या थी गया, किथां कोई वाक़या थी गया, कहीं दे नाल ज़्यादती थी गई तो कहीं दे नाल कुछ थी गया। माशरे च जोड़ा ना तशद्दुद जोड़ा बहुत ज़्यादा फैलता पे ते तशद्दुद कोलों पाक माशरा असां किवें तश्कील दे सकदे न। वड्डे वड्डी दुनिया कम करेंदी पई इहदे पिछे, वड्डे वड्डे लोग कम करेंदे पे, लेकिन तशद्दुद जोड़ा है वह वधदा पे मुकम्मल तौर पर इहदे छुटकारा किवें थी सी ते साडे अपने सारे जहन जेहड़े न ओह किवें तब्दील थी सकदे न, इहदे वास्ते क्या कुछ थींदा पे। अज दे प्रोग्राम दा तारुफ ये रोज़न एक NGO है। अज के प्रोग्राम में रोज़न असा NGO को दावत दी है तो रोज़े नाल मुंसलिक हैं, रोज़न के जोड़े MD हैं अज के प्रोग्राम में मौजूद हैं साढ़े नाल बाबर बशीर साहब तो इन्हां दे नाल तशरीफ रखें जिन शाइस्ता हबीब जी साइकोलॉजिस्ट हैं, रोज़न नाल ताल्लुक है कम करेंदी पेन तो खवातीन के खसूसन जोड़े मामलात हैं, मर्दां के मामलात हैं, हर कहीं जोड़ा है ना तशद्दुद का शिकार है। असा हूँ कुलू पाक किवें थी सकदे गुफ्तगू करेंदे पेन। असा तो अज के प्रोग्राम में खुश आमदीद आते हैं। बहुत शुक्रिया जी, आपका बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया आज के प्रोग्राम के लिए, खुसूसन आपका भी शाइस्ता। जिस तरह मैंने ओपनिंग में कहा प्रोग्राम की कि हमारे माशरे में जो है वो तशद्दुद फैलता जा रहा है, तशद्दुद बढ़ता जा रहा है। गो के एक तरफ जो है वो हुकूमत वक्त जो है उसके लिए इक़दाम भी कर रही है, मुख्तलिफ बिल पास हो रहे हैं मुख्तलिफ वाक़यात के लिए, और यकीनन एक साइड पर जो है वो NGOs जो हैं वो भी बहुत ज़्यादा काम कर रही हैं, लेकिन इसका खात्मा जो है वो मुमकिन नहीं हो रहा। जितना ज़्यादा इसके लिए काम हो रहा है उतने ज़्यादा ये मामला जो है बढ़ते जा रहे हैं। हाँ, बहुत शुक्रिया अतर। आई थिंक आपने जो मौजू आज चुना है वो यकीनन आज के हालात के मुताबिक बहुत उसकी रेलेवेंस है जी। पहले तो कि जब हम तशद्दुद को मुकम्मल ख़त्म करने की बात करते हैं तो शायद ये जैसे कहते हैं ना कि ये ख्वाब है और कभी कभी ख्वाब पूरे भी नहीं होते, लेकिन सबसे अहम चीज़ ये कि ये समझना कि तशद्दुद ख़त्म करना क्यों ज़रूरी है, और उससे पीछे के जब जो अगर अपने मुआशरे की मिसाल लेते हैं हम तो तशद्दुद के पीछे बहुत सारी वजूहात होती हैं, बहुत सारी उसकी जड़ें हैं, ठीक है, और उनको समझना और उनको दूर करना बहुत ज़रूरी होता है। यकीनन अगर आप हुकूमती सतह पर पिछले कुछ सालों में देखते हैं तो बहुत सारे कवानीन बने हैं और उनके पीछे जो रैशनल रहा है वो यही रहा है कि हमें किसी तरीके से इस मौजू पे, इस तशद्दुद से पे कमी लाई जा सके। लेकिन सिर्फ कवानीन काफ़ी नहीं होते, ठीक है, हम सब जानते हैं कि कवानीन यकीनन मदद देते हैं, लेकिन जो मुआशरती रवैये होते हैं उनमें तब्दीली बहुत ज़रूरी होती है। कभी कभी ऐसा लगता है कि शायद जो मुआशरा है उसमें तशद्दुद करना और तशद्दुद को एक्सेप्ट करना बहुत आम सी बात होगी। exactly. कोई इसके लिए हम जैसे नहीं कहते, हम कभी कभी आदी हो जाते हैं ना कुछ चीज़ों के, तो शायद कुछ आदी सी हो गए। लेकिन इसके साथ साथ ये भी है कि हाँ, ये एक जहद मुसलसल है, बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं। बड़ी खूबसूरत आप बात कर रहे हैं। यहाँ पे असल में दो चीज़ें और आपकी इसी बात से जो है वो पैदा होती हैं, एक तशद्दुद और एक इब्तिदा में जो आपने कहा कानून। हमारे इस मुल्क में पार्लियामान ने और बहुत कानून तश्कील दिए, लेकिन फिर बात आती है उसकी इम्प्लीमेंटेशन की। कानून तो बन जाते हैं, क्या वो कानून कागजों की हद तक मुहित हैं या उसके ऊपर इम्प्लीमेंट भी हुआ है? देखिए, अगर आप सिर्फ तशद्दुद के मौजू को ज़हन में रख के सोचें जी। तो सबसे पहले ये समझना है कि यकीनी तौर पे कवानीन का होना बहुत ज़रूरी है। ये बिल्कुल ऐसे ही है कि अगर मेरे साथ कोई मसला है
اور کوئی بھی ریاستی ادارہ جو ہے وہ مجھے اس مسئلے کے حوالے سے میری مدد نہیں کر رہا تو سب سے پہلے جو ریاستی ادارے ہوتے ہیں وہ کچھ خاص قوانین کے تحت کام کرتے ہیں. وہ جو سمجھ لیں کہ جیسے ان کے ہاتھ میں کچھ ہتھیار ہیں اور جن کو وہ ہتھیار جو مدد دیتے ہیں لوگوں کو اس کسی بھی سچویشن میں ایک طرح سے جب وہ تشدد کا شکار ہوتے ہیں, ان کا ہونا بہت ضروری ہے, اس میں کوئی شک نہیں. لیکن قوانین جو ہوں گے وہ حل نہیں ہر چیز کا, ذہن میں رکھنے کی بات ہے. بات آپ نے بڑی خوبصورت کی ہے امپلیمنٹیشن کی, عمل درآمد کی, ٹھیک ہے. مثلا اگر آپ بات کرتے ہیں کہ 2006 میں مثلا ایک قانون آتا ہے, ٹھیک ہے, جو وہ پروٹیکشن یا خواتین کے تحفظ کے حوالے سے آتا ہے, ٹھیک ہے, اور اس میں بہت بنیادی جو جسے کہتے ہیں کہ ایک طرح سے سہولیات یا مراد خواتین کو دی گئی ہیں, صحیح ہے. آج 5 سال بعد اگر ہم اس کی امپلیمنٹیشن پہ دیکھتے ہیں یقیناً اس میں فلاز ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس قانون نے خواتین کے لیے ایک جسے کہتے ہیں جگہ تو دی, ایک سپیس تو چھوڑی کہ اوکے جو ایک وقت میں ایک پولیس اسٹیشن میں جا کے کوئی خاتون جاتی تو وہ سب سے پہلے کہتا تھا کہ نہیں بی بی جاؤ, تمہارے گھر کا مسئلہ ہے, میرے پاس تمہارے لیے کچھ نہیں ہے, کیونکہ میرا تو بندھے ہوئے ہاتھ, میرا قانون اس میں کچھ نہیں کہہ رہا ہے. آج اس کو وہ رجسٹر کرنا پڑتا ہے کیونکہ قانون اس کو پابند کرتا ہے. بالکل. پرسوں کی مثال اگر آپ لے لیں, جو 12 دسمبر کو قوانین 2 پاس ہوئے ہیں جس میں تیزاب پھینکنے کے حوالے سے ہے, اور ایسی تمام رسومات, چاہے وہ ونی ہے, سوارا ہے, قرآن سے شادی ہے, اس کے خلاف, اور بڑے واضح طور پر ان کے خلاف جو ہے وہ رکھی گئی سزائیں لکھی. جو مسئلہ آ رہا ہے وہ آ رہا ہے اداروں کے حوالے سے. ایک بنیادی سی بات مجھے لگتا ہے کہ ہمیں سمجھنی چاہیے کہ جب تک ادارے جنہوں نے اس کو عمل درآمد کرانا ہے وہ مضبوط نہیں ہوں گے. آپ نے بڑی خوبصورت بات کی, آپ کی بات کو میں بھی کنٹینیو کروں گا. میرا سوال ہوگا شائستہ حبیب سے. شائستہ, چونکہ آپ یقیناً ایک اس این جی او میں ہیں اور آپ ایک ایز اے ورکنگ لیڈی کام کر رہی ہیں, سائیکالوجسٹ ہیں, لوگوں کے رویے کیا ہیں, مطلب لوگوں کے رویے کس طرح کے ہیں؟ یقیناً آپ لوگوں کے درمیان میں ہوتی ہیں, لوگوں کے پاس جاتی ہیں اور مختلف اقسام کے لوگ ملتے ہیں, اور تشدد کی اقسام کیا ہیں؟ تشدد کس کو کہتے ہیں؟ کیا صرف چھڑی اٹھا کے کسی کو مارنے کو تشدد کا نام دیا جاتا ہے, یا تشدد کی اور بھی اقسام ہیں؟ تھینک یو سو مچ اطہر, سب سے پہلے آپ کا. اور جو پہلا آپ کا سوال کا حصہ ہے کہ کس طرح کے رویے ہیں, تو اس میں تو سب سے پہلے جیسا ابھی بابر بھی اس چیز کو ہائی لائٹ کر رہے تھے کہ ہمارا اوور آل ایک معاشرے میں جو رویہ پایا جاتا ہے, آپ خاص طور پہ تشدد کی بات کر رہے ہیں, اور میں کیونکہ زیادہ عورتوں کے ساتھ کام کرتی ہوں تو میں اس کو زیادہ فوکس اگر ادھر کروں, کیونکہ ایک ہوتا ہے کہ ایک معاشرے میں بہت سے گروپس پس رہے ہوتے ہیں, لیکن اس میں بھی جو ہے وہ لیول ہوتے ہیں. تو سب سے زیادہ ولنریبل یا سب سے زیادہ جو پسنے والا طبقہ ہے وہ ہمارے ہاں خواتین کا ہے, اور ان کو اگر میں دیکھوں تو رویے لوگوں کے بہت نیگیٹو ہیں اس چیز کی طرف, اور وہ اس میں عورتیں بھی ہیں, اس میں مرد بھی ہیں, اس میں ہماری حکومتیں بھی ہیں, اس میں عام لوگ بھی ہیں, تمام جو ہیں وہ معاشرے کے جو عوامل ہیں وہ شامل ہیں. کوتاہیاں بھی ہیں, بالکل, ہماری بہت ساری کوتاہیاں. جیسا ابھی بات قوانین کی ہو رہی تھی, تو ایک قانون جب لاگو ہو جاتا ہے تو اس پہ عمل پیرا ہونا, مطلب ایک طرح سے آپ کہہ سکتے ہو کہ ایک لازم بات ہونی چاہیے سنن. لیکن رویہ یہ ہوتا ہے کہ قانون کے اندر ہی اتنی ہیرا پھیری کر دی جاتی ہے, مطلب جن اداروں میں وہ قانون لاگو ہوتا ہے, آپ مثالیں لے لیں, پولیس اسٹیشنز کی مثال لے لیں, آپ شیلٹر ہومز کی مثال لے لیں, یا پھر کوئی بھی ایسی جگہ جہاں پر وہ قانون ہونے چاہیے عمل پیرا, تو وہاں پر جو ہے وہ ان پہ اتنی زیادہ ہیرا پھیریاں ہو جاتی ہیں. لوگوں کا بات کرنے کا طریقہ, اگر کوئی تشدد سے متاثرہ خاتون آ جاتی ہے تو اس کو کس طرح ڈیل کیا جاتا ہے, کس نظر سے دیکھا جاتا ہے, تو یہ تمام چیزیں رویے ہوتے ہیں انسان کے. تو اس میں بہت کمیاں ہیں ابھی, اور ہم شاید اسی چیز کو لے کر بہت کام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ رویوں میں تبدیلی بہت بیسک چیز ہے. اچھا, میرا سوال دوسرا آپ سے یہی تھا کہ یقیناً قانون پاس ہوتے ہیں کسی کو سزا دینے کے لیے کہ اگر آپ نے ایسا کیا تو آپ کو یہ سزا ہو سکتی ہے, یا اگر آپ نے ایسا کیا تو آپ کی یہ سزا ہے. قانون کے اندر بہت ساری پیچیدگیاں, بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں, لیکن ایک اہم سوال یہ, شاید بابر صاحب آپ اس بات سے ایگری کریں, کہ لوگوں کے رویوں کو کس طرح تبدیل کیا جا سکتا ہے, مطلب لوگوں کے رویے کس طرح تبدیل ہوں گے, اور وہ ایک سیلف گرومنگ کس طرح ہوگی؟ دیکھیں, سب سے پہلے یہ دیکھا جائے کہ اصل میں کہاں رویے بنتے ہمارے کس طرح سے نا, ٹھیک ہے. رویوں کے بنانے میں کچھ اداروں کا بہت اہم رول ہوتا ہے, اور ان اداروں میں فیملی جو ہے یا خاندان جو ہے وہ ایک بنیادی ادارہ ہے. اچھا, رویے بنانے میں اداروں کا بڑا اہم رول ہوتا ہے. میں یہیں سے کنٹینیو کروں گا. ناظرین, سارے کو ایک نکے جی شارٹ کمرشل بریک ہے. رویے جڑے بقول بابر صاحب ادارے جڑے اے بنے دن ادارے دا بڑا ایک خاص تعلق ہے رویاں دے نال. سارے کو ایک نکے جی شارٹ کمرشل بریک دا ویلا ہے, سارے نال آ مڑا ہے.